अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम सूरतुल वाक़िया की तिलावत सुनेंगे। इस सूरा को सूरतुल गनी भी कहा जाता है, क्योंकि रवायत में है कि जो शख्स इसे हर रात पढ़ेगा वो फ़क़र व मोहताजी से महफूज रहेगा। ये सूरा क़यामत के हालात और आखरत की हकीकत को हमारे सामने बयान करती है। आइए दिल को झंझोड़ देने वाली इस सूरत की तिलावत सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िअतु लैसा लिवक़अतिहा काज़िबह खाफ़िदतुर राफ़िअतुन इज़ा रुज्जतिल अर्दु रज्जन व बुस्सतिल जिबालु बस्सा फ़कानत हबाअन मंबस्सा व कुंतुम अज़वाजन सलासा फ़अस्हाबुल मैमनति मा अस्हाबुल मैमनह व अस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमह वस्साबिक़ून अस्साबिक़ून उलाइकल मुक़र्रबून फ़ी जन्नातिन नईम। सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व क़लीलुम मिनल आखिरीन। अला सुरुरिन मौदूनतिन मुत्तकीन अलैहा मुतक़ाबिलीन। यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुन मुख़ल्लदून बिअक्वाबिन व अबारीक व कअसिन मिन मईन। ला युसद्दऊन अन्हा व ला युज़िफून व फ़ाकिहतिन मिम्मा यतख़य्यरून व लहमि तयरिन मिम्मा यश्तहून व हूरुन ईन कअम्सालिल लुअलुइल मक्नून जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। ला यस्मऊन फ़ीहा लग़वन वला तअसीमा इल्ला क़लीलन सलामा सलामा। व अस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन। फ़ी सिदरिन मख़दूदिन व तलहिन मंदूद व ज़िल्लिन ममदूदिन व माइन मस्कूब व फ़ाकिहतिन कसीरतिन ला मक़तूअतिन व ला ममनूअतिन व फ़ुरुशिन मरफ़ूअह। इन्ना अंशअनाहुन्ना इंशाअ फजअलनाहुन्ना अबकारा उरुबन अतराबा लिअस्हाबिल यमीन सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व सुल्लतुम मिनल आखिरीन। व अस्हाबुश शिमाल मा अस्हाबुश शिमाल। फ़ी समूमिन व हमीमिन व ज़िल्लिन मिन यहमूम ला बारिदिन वला करीम। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुत्रफ़ीन व कानू युसिर्रून अलल हिन्सिल अज़ीम व कानू यक़ूलून अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमबऊसून अव आबाउनल अव्वलून कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन लमजमूऊन इला मीक़ाति यौमिन मअलूम। ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن
نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.